बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 4 मई 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 6 ज़िक्र 1446 की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका रोज़ाना की बुनियाद पर अहम तरीन मालूमात आपसे शेयर की जाती हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से इतलात शेयर की गई हैं कि मजमूई तौर पर एक हफ्ते के दौरान 17,153 गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। सऊदी वजारत दाखिला ने हफ्ते के रोज़ अहम इंकशाफ किया कि ये गिरफ्तारियाँ 24 अप्रैल से 30 अप्रैल के दरमियानी अरसे के दौरान की गई। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मुतल्लिका सरकारी एजेंसियों के तावन से किए गए मुश्तरका मुआयने के दौरान ये गिरफ्तारियाँ सऊदी अरब के गली कूचों मुख्तलिफ शहरों में की गई हैं। जिन लोगों को गिरफ़्तार किया गया है इनमें रेजिडेंसी यानी अकामे से मुतल्लिका जो कवानीन हैं उसकी खिलाफ वर्जी ख़ास तौर पर शामिल है, जिसमें 10,305 अफराद को गिरफ़्तार किया गया। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने कहा कि बॉर्डर को गैर कानूनी तौर पर क्रॉस करने वाले 3,644 गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। सऊदी अरब से गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके जाने वाले अफराद भी 1,109 के करीब हैं जो कि गिरफ़्तार किए गए, जिसमें 35% यमनी, 62% इथोपिया के शहरी और 3% दीगर कौमों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शामिल हैं। सिक्योरिटी इदारों ने मज़ीद इतलात शेयर करते हुए कहा कि पिछले दिनों और इस नई कार्रवाई के बाद जो गिरफ़्तारियाँ आई हैं वो मजमूई तौर पर 28,706 के करीब हो गई हैं, जिसमें 27,022 मर्द और 1,684 ख़वातीन शामिल हैं। वज़ारत दाखिला ने एक बार फिर से तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को खबरदार किया है कि गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल होने वाले अफराद को कोई भी शख्स अगर पनाह देगा, इन्हें किसी भी किस्म की मदद फराहम करेगा तो ऐसे शख्स को 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माना होगा। सऊदी शहरी होने की सूरत में इस पर ये तमाम पाबंदियाँ लग जाएंगी जो सऊदी अरब के कवानीन में हैं। गाड़ी और मकान को भी कब्ज़े में ले लिया जाएगा और गैर मुल्की होने की सूरत में सज़ा और जुर्माने के बाद सऊदी अरब से हमेशा के लिए डिपोर्ट कर दिया जाता है। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद की जानिब से ये सवालात मुख्तलिफ़ इदारों से और मेरे चैनल पर भी पूछे जाते हैं कि कीवा कॉन्ट्रैक्ट के दौरान अगर अकामा ख़त्म हो जाए और कॉन्ट्रैक्ट बाकी हो तो क्या नकल कफ़ाला हो सकता है या कि नहीं। तो याद रखें, बिल्कुल नकल कफ़ाला हो सकता है। इस सूरत में आपको लाजमी तौर पर कॉन्ट्रैक्ट को गौर से पढ़ना होगा। मुआहिदा बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है, इसे किसी भी तौर पर इग्नोर ना करें। कफ़ील और कंपनी ने कोई ऐसी शर्त तो इसमें नहीं लिख दी कि अगर अकामा ख़त्म भी हो जाए तो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म नहीं होगा, तो उस सूरत में ये कॉन्ट्रैक्ट कंटिन्यू किया जाएगा। याद रखें, कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने वाले यानी मुआहिदे को तोड़ने वाला चाहे वर्कर हो या कोई कंपनी हो, बकिया जितने भी अरसे का ये कॉन्ट्रैक्ट बाकी होगा इसकी मुकम्मल तनख्वाह और दीगर जो भी लवाजमात यानी इसमें फैसिलिटीज़ होंगी वो क्लेम दूसरी पार्टी कर सकती है जो कि इस कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने से मुतासिर होगी। लिहाजा कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म होने का इंतज़ार करना ज़्यादा बेहतर है या दोनों कंपनियों और कफ़ील के साथ वर्कर को आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बाद ये मुआहदा ख़त्म करना चाहिए और उसका भी कोई लिखत पढ़त में सबूत हो, ज़ुबानी कलामी बात ना की गई हो। वरना गैर मुल्की अफराद अगर ऐसा करेंगे कि मुआहदा तोड़ देंगे, कीवा कॉन्ट्रैक्ट पर जाकर इसे टर्मिनेट कर देंगे, तो इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी हो सकती है जिसमें आपको भारी माली नुकसान हो सकता है। मज़ीद इसको अगर हम दूसरे तनाजुर में देखें, किसी और व्यू से देखें कि अकामा आपका बाकी है मगर कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया है, कंपनी ने अकामा ज़्यादा अरसे का तजदीद करा दिया था, क्या ऐसी सूरत में किसी दूसरी जगह पर नकल कफ़ाला हो सकता है? तो बिल्कुल इस सूरत में भी नकल कफ़ाला हो सकता है। मुआहिदा ख़त्म होते ही नकल कफ़ाला दूसरी जगह पर किया जा सकता है। पहले कफ़ील और कंपनी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। हर सूरत में मुआहिदे की तमाम शिकों को, तमाम पॉइंट्स को गौर से पढ़ें। अगर वो अरबिक में है तो उसे आप आसानी से, आजकल जदीद टेक्नोलॉजी आ चुकी है, उसे ट्रांसलेट करके अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं।
سعودی عرب میں موجود بہت سارے غیر ملکی افراد جو کہ گھریلو ڈرائیور، سایہ خاص جسے کہا جاتا ہے، خدامہ یا دیگر شعبہ جات جو کہ گھریلو ملازمین کے طور پر شمار ہوتے ہیں، اس کے لحاظ سے کام کرتے ہیں۔ اس بارے میں سعودی حکومت کی جانب سے پچھلے دنوں جو اعلامیہ جاری ہوا تھا کہ گھریلو ملازمین اپنے پہلے کفیل کی اجازت سے اپنے اقامے کا پروفیشن بھی چینج کرا سکتے ہیں اور دوسری جگہ پر نقل کفالہ بھی کرا سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت اب نہیں ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے بہت سارے غیر ملکی بھائی اس بارے میں بار بار سوال پوچھ رہے تھے کہ کیا وہ خود نقل کفالہ دوسری جگہ پر کروا سکتے ہیں، پہلے کفیل کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتے؟ تو یاد رکھیں، ایسا کسی بھی صورت میں ممکن نہیں۔ قوانین کے مطابق پہلے کفیل کی اجازت نقل کفالے کے لحاظ سے گھریلو ملازمین کے لیے لازمی ہونی چاہیے۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی بھائی جو اس بارے میں مسلسل سوالات کر رہے تھے، تو یہ بات آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ گھریلو ملازمین کا پروفیشن جو بھی اس سے متعلقہ کام ہوگا اس کے مطابق آپ کام کرتے ہوں گے۔ دوسری جگہ پر اگر آپ نے اپنا پروفیشن چینج کرانا ہے، کسی ٹیکنیکل پروفیشن کی طرف آپ جائیں گے، تو پہلے کفیل سے اجازت کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس وہ تمام ڈاکومنٹ جس میں ڈگری، سرٹیفکیٹس ویریفائڈ آپ کے ملکوں سے جو سعودی عرب کے ایمبیسیز ہیں ان سے بھی باقاعدہ ویریفائڈ ہو کر وہ سعودی عرب میں آئیں گے، تو اس کے بعد آپ کا اقامہ اس ٹیکنیکل پروفیشن کے لحاظ سے چینج ہو جائے گا، مگر پہلے کفیل کو لازمی اس بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اس کے بغیر یہ تمام چیزیں ممکن نہیں ہیں۔ سعودی عرب کے ہمسایہ ملک دبئی سے ایک بہت اہم خبر آئی ہے۔ دبئی کی کرمنل کورٹ نے ابو صباح کے نام سے معروف انڈین بزنس مین کو اس کے ساتھیوں سمیت منی لانڈرنگ کا الزام ثابت ہونے پر 5 سال قید اور 5 لاکھ درہم جرمانے کا حکم دے دیا ہے۔ کرمنل کورٹ کے ابتدائی فیصلے میں مزید کہا گیا کہ منی لانڈرنگ سے حاصل کیے گئے 150 ملین درہم، لیپ ٹاپس، جرم میں استعمال ہونے والے موبائل فونز وغیرہ تمام چیزیں سرکاری طور پر ضبط کی جاتی ہیں۔ ابتدائی فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی گئی ہے۔ دبئی پولیس کی جانب سے جاری تفصیلات میں کہا گیا کہ گزشتہ سال دسمبر میں پولیس نے منی لانڈرنگ کے کیس پروسیکیوشن کے حوالے کیا تھا، جس پر مقدمہ کرمنل کورٹ کو بھیجا گیا، جس پر جنوری سے باقاعدہ طور پر سماعت چل رہی تھی۔ منی لانڈرنگ میں ملوث افراد کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان میں ایک معروف بزنس مین اور دیگر کمپنیوں کے اہم افراد شامل تھے جن پر الزام تھا اور وہ فرضی کمپنیوں کی آڑ میں منی لانڈرنگ کرتے تھے۔ عدالتی فیصلہ سناتے وقت بعض ملزمان بیرون ملک میں تھے جن پر ان کی غیر موجودگی میں فیصلہ دیا گیا، اور سعودی عرب اور دیگر ممالک میں بھی ایسے افراد کے خلاف گھیرا تنگ کیا جاتا ہے جو کہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں۔ تمام غیر ملکی افراد اس غیر قانونی کام سے بچیں، ورنہ سخت سزائیں ان عرب ممالک میں دی جاتی ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو سختی کے ساتھ خبردار کر رہے ہیں کہ کسی بھی طور پر ایسے افراد جو کہ جعلی مہم حج کے لحاظ سے چلا رہے ہیں یا چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا کوئی پلان ایسا ہے تو ان کے خلاف ہر صورت میں سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے کارروائی کریں گے۔ تازہ ترین اطلاعات کچھ اسیر ریجن سے متعلقہ آئی ہیں کہ ایک بنگلہ دیشی اور سوڈانی شہری سمیت 5 غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا گیا۔ اسیر کے علاقے خمیس مشیط میں جعلی حج مہم سے متعلقہ دھوکہ دہی میں ملوث ہونے پر انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے مزید اطلاعات شیئر کی ہیں کہ خمیس مشیط پولیس نے ان کے خلاف کارروائی کرنے کے بعد انہیں پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ یہ 5 رکنی گروہ سوشل میڈیا پر حج مہم سے متعلقہ گمراہ کن اشتہارات شائع کرنے میں ملوث پایا گیا، جو مکہ المکرمہ کے مقدس مقامات کے اندر حاجیوں کے لیے رہائش اور ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کا دعویٰ کر رہا تھا، جبکہ یہ تمام چیزیں سعودی حکومت کے کنٹرول میں ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے سعودی شہری اور غیر ملکی افراد سے کہا کہ حج سے متعلقہ جو بھی افراد غلط بیانی کرتے ہیں، ان کے بارے میں مکہ المکرمہ، ریاض اور مشرقی صوبے کے علاقوں میں 911 نمبر پر اور مملکت کے باقی علاقوں میں 999 نمبر پر کال کر کے ہمیں بتائیں۔ کسی بھی صورت میں ایسے افراد کو نہیں بخشا جائے گا جو جعل سازی میں ملوث پائے جائیں گے۔
सऊदी महकमा मौसमियात सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों के लिहाज से बारिश की मुसलसल पेशंगोई करता चला आ रहा है। सऊदी अरब में वसी पैमाने पर ज़ालाबारी यानी बर्फ़ के ओले पड़े हैं और इस तरह से मुख्तलिफ पहाड़ी इलाकों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली है। इंतहाई हैरानकुन और ज़बरदस्त किस्म के नज़ारे सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में देखे गए। कुदरत के ये हसीन नज़ारे आने वालों को अपनी जानिब मुतवज्जा कर रहे हैं। सऊदी अरब के वो इलाके जो यमन बॉर्डर के करीब हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा हरियाली है और इन इलाकों का मौसम भी बहुत खूबसूरत होता है। अलबहा कमिश्नरी में होने वाली बारिश के बाद पहाड़ी चोटियों से वादियों में आने वाले पानी से जहाँ सब्ज़े की चादर बन गई, वहीं झरनों और आबशारों ने इलाके के हुस्न में चार चांद लगा दिए। बहुत ज़्यादा लोग इस इलाके में सैर व तफरीह के लिए जाते हैं। अगर आप भी सऊदी अरब में रहते हैं तो इन इलाकों में लाजमी तौर पर एक दफ़ा जाएँ ताकि कुदरत के बेहतरीन नज़ारों से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें।